वेलकम बैक. तो एक तो होती है कि हम इन सारी चीज़ों के बारे में हमने बात की, हमने कहा कि इनकी सारी वो बहुत अच्छी चीज़ें भी कर सकते हैं, ये भी हो सकता है, लेकिन पाकिस्तान में एक रेगुलेटरी अथॉरिटी है. yes. और वो रेगुलेटरी अथॉरिटी के समझ में ये सब आता है कि नहीं? टैमी, मुझे तो लगता है बिल्कुल कोई समझ नहीं आता. दो रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ हैं हमारे मुल्क में जिनसे मुझे बहुत शिकायत है. एक तो है पीटीए, जो टेलीकम्युनिकेशन का मसला ये है कि टीवी पे ऐसी ऐसी बुरी बातें होती हैं औरतों के खिलाफ, और यू नो प्रो जिहादीज, प्रो मीडिया मुजाहिदीन आर रैंटिंग अवे, कोई नहीं रोकता. मेरे बच्चे हैं छोटे और उनके सामने दहशतगरों के सर और लिम्स जो हैं, हालांकि इतनी रेगुलेशन भी हो चुकी है मगर वो लोग नहीं देखते. एक तो ये मसला है. लेकिन पीटीआई का वील का आई कम बैक टू सोशल मीडिया, कि जब पिछली बार फेसबुक का पेज जो था जिसने हमारे प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम की शान में गुस्ताखी की, तो कोर्ट ने एक ऑर्डर दिया. कोर्ट ने कहा वो पेज आप बैन कर दीजिए. पीटीए ने क्या किया, हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ वेबसाइट्स और पेजेस ब्लॉक कर दिए. ब्लैकबेरी का ब्राउजर आज तक नहीं चल रहा, और अभी जो फोन सर्विसेज हैं उन्होंने ब्राउजर्स दिए हुए हैं, लेकिन हम पीटीए के थ्रू एक्सेस नहीं कर पा रहे. अब ये जो हम फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन से हम स्टेट इंस्टीट्यूशन से ये जो फेस कर रहे हैं ना ब्लॉकेट, दिस इज अ वेरी सीरियस इशू. आई थिंक हमें इसके बारे में नेक्स्ट फेज में ये बात लेकिन आप ये नहीं समझते कि हम अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारते हैं. बिकॉज ये जो कार्टून्स और ये जो वेबसाइट्स होती हैं, ये कोई पाकिस्तानी तो नहीं देखता. That's true. कोई पाकिस्तानी इसको नहीं देखता, एक्सेप्ट द पिटिशनर. एक्सेप्ट द पिटिशनर जो देख के प्रिंट करके और लोगों को भी दिखाता है. नहीं, वही होता है ना कि अगर आपको एक चीज आ रही है कि ये ना देखो तो आप पहली चीज जाके देखेंगे. लेकिन मैं जो कह रही हूँ ना कि किसी पाकिस्तानी को इसमें इंटरेस्ट नहीं है. नॉट जस्ट इंटरेस्ट, उनको देखना ही नहीं है. उन्होंने कह दिया कि ये तो वैसी गंदी चीज है, मैं क्यों देखूं. हाँ, मैंने भी नहीं देखा था. ओके, तो नहीं देखना है. उसको अगर बैन करते हैं और सारा कुछ बंद कर देते तो आप लोगों का कारोबार भी खत्म कर देते. जैसे मुझे ये इतने सारे ये मैसेजेस आ रहे हैं कि एक है उमेर ईसीजी, वो कह रहे हैं कि तीन इश्यूज है मेरे लिए. एक तो अगर आप इसको बंद करते हैं और ये सारा उड़ जाता है तो आई लूज टच विद माई फैमिली, बिकॉज मैं ट्रैवल बहुत करता हूँ. इसे कि 50% ऑफ माई फैमिली से ऊपर कि मेरी कॉन्टैक्ट कट हो जाती है. ही सेड, दूसरी जो चीज़ उन्होंने कहा था, ही सेड कि ये लोगों को भी मोबिलाइज करता है. एक वॉइस ऑफ रीजन और सैनिटी भी होती है. आप इजिप्ट को देखे, मिडल ईस्ट को देखे, कि डिक्टेटर्स के खिलाफ लोग बाहर निकल आए और उन्होंने अपनी जिंदगियों को चेंज कर दिया. और तीसरा वो कह रहा है कि अगर सेलफोन्स जो है वो क्राइम्स के लिए इस्तेमाल होती है तो आप उनको क्यों नहीं बैन करते पहले. और एक बहुत बड़ी चीज़ लोगों ने कहा है, उन्होंने कहा कि जब ये फेसबुक या कुछ किसी चीज़ के बारे में कोई केस आती है, अदालतें जो है ना उनको फ़ौरन सुन लेती हैं, लेकिन हमारे जो मर्डर ट्रायल्स हैं वो तो सालों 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 10-20 साल के लिए. मैं एक मर्डर ट्रायल में इन्वॉल्व हूँ, मैं उधर जाती हूँ, मैं केस की हियरिंग्स के लिए जाती हूँ, उसको मॉनिटर कर रही हूँ. और मैं आपको बताऊँ कि 4 महीने में कोई 5 हियरिंग्स हुई हैं और कुछ भी नहीं हुआ है, कोई हिला नहीं है. और वहाँ पे तो मर्डर ने कन्फेस भी कर दिया लेकिन कोई चीज़ नहीं हो रही है वहाँ पे, कोई कार्रवाई नहीं हो रही है. तो आप बताएं कि इतनी जल्दी से हम ये एक मसला है. और मैं इसीलिए आपको मैंने शुरू में ये कहा कि ये आई थिंक ये स्टेट इंस्टीट्यूशंस हमारे बड़े कंजर्वेटिव हैं. लेट्स फेस इट, यू नो ऑल ऑर्गन्स ऑफ द स्टेट, तीनों के तीनों जो हैं, ये ओल्ड स्कूल पुराने जमाने में 19th century स्टेट जो अंग्रेज ने बनाई थी, दे आर स्टक इन दैट मोल्ड. अब दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई है, इंटरनेट आ गया है, हजारों लाखों करोड़ों लोग जो हैं वो इंटरेक्ट कर रहे हैं. इस वक्त हम बैठे हुए हैं और आई एम श्योर के लोग ट्वीट भी कर रहे हैं, ये भी कर रहे हैं, इन्फॉर्मेशन तो आ रही है, ट्वीट आपको भी आ रही है. और इसके अलावा सिर्फ यंग लोग नहीं कर रहे, ये गलती है अगर लोग समझते हैं. नहीं नहीं, बहुत जानने वाले हैं, 70 बुजुर्ग, हमारे बुजुर्ग भी कर रहे हैं, अपने बच्चों से, अपने पोतों से, नवासियों से, सबसे वो इंटरनेट पे, फेसबुक के थ्रू, ईमेल के थ्रू कॉन्टेक्ट रखते हैं. दूसरे एक बहुत बड़ी चीज है जो हमने मेरे ख्याल में देखी ही नहीं, जितने लोगों की रोजी इससे एसोसिएटेड अब हो गई है सोशल मीडिया की, इसलिए कि बहुत से फ्रीलांसर्स हैं जो इस पे काम करते हैं, ब्लॉगर्स हैं जो अप टू $20,000 अ मंथ कमा रहे हैं. आई वांट टू गेट दैट जॉब, यूनिवर्सिटी, मुझे भी जाना. सोशल मीडिया पे लोग रिटेल आउटलेट्स चला रहे हैं, दूसरों की बिजनेस. ये एक और मैसेज आया कि सारी जो SMEs है, ये अली राजा ने भेजा है, SMEs ये सेल ऑन फेसबुक, स्टार्टअप्स आर ऑन द नेट, ये सारे सफर करेंगे. जी, हमारे पास एक कॉलर है लाइन पे. हेलो,
ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام, آپ کا نام؟ میں فرید بول رہا ہوں اسلام آباد. جی اچھا, میرا صرف کوشچن ایک یہ ہے کہ ایکچولی جنرلی ہم سوسائٹی کے اندر دیکھتے ہیں تو معاشرتی مات کا جو معاشرتی ایک ہم یوز کرتے ہیں نا, مطلب کسی چیز کو آپ آئسولیٹ کرنا. جی اب آپ نے مرڈر کی بات کی تھی, مرڈر تو بیسکلی ایک انڈیویجول کا کیس ہے جو کہ کورٹ میں چلتا ہے. جی یا آپ یہ بات کرتے ہیں جائیدادوں کے مسئلے چلتے ہیں, 50-60 سال چلتے ہیں, وہ انڈیویجول کا ہے. لیکن کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں کہ جو کہ لارجر کمیونٹی کو بیسکلی افیکٹ کر رہے ہوتے ہیں. جی اب آپ فیس بک کی تو بات کر رہے ہیں, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ لٹریسی ریٹ پاکستان کا اپنا کیا ہے. بالکل, یہ اس پہ ہم نے بہت لمبی گفتگو کی ہے. ہاں ڈیفینیٹلی نا, لیکن اب جو لارجر نمبر آف کمیونٹی ہے وہ ہمارے جو الٹریٹ ہیں. ہلو اوکے. اچھا نہیں, یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, مگر لارجر ایشوز وائلنس اگینسٹ ویمن بھی ہے, وہ کیوں نہیں آتا ہے؟ وہ کیوں نہیں ہیئرنگ اس کی جلدی ہوتی ہے, یا اس میں جسٹس کیوں نہیں ملتا ہے؟ یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ وہ مرڈر آپ آئسولیٹڈ کیسز, آئسولیٹڈ کیسز نہیں, لیکن مرڈر ایک کرائم اگینسٹ اسٹیٹ ہے. نہیں, اور کرائم اگینسٹ اسٹیٹ ہے, ایکسپلوژنز جو ہوتے ہیں وہ بھی کرائم اگینسٹ اسٹیٹ ہے اور کرائم اگینسٹ کمیونٹی ہے, ایسی بات نہیں ہے. ہر چیز کی اپنی امپورٹنس ہے. اور لٹریسی کی تو ہم نے بات کی تھی کہ بھائی لوگ لٹریٹ نہیں ہیں, مگر سوشل میڈیا اب ویژولی بہت استعمال ہو رہا ہے, تھرو اینیمیشنز بہت استعمال ہو رہا ہے, تھرو ساؤنڈ بہت استعمال ہو رہا ہے. اب بہت سے اپلیکیشنز اسی لیے بن رہے ہیں, آئیکون ڈریون ہیں, جس میں لوگ جو لٹریٹ نہیں ہیں وہ استعمال کریں. حد تک کہ ایک ہماری دوست ہیں جو ویژولی ڈسیبلڈ ہیں, وہ کمپیوٹر ٹریننگ دیتی ہیں, وہ سب سے کمیونیکیٹ کرتی ہیں یوزنگ دی انٹرنیٹ, فیس بک. وہ پورا ایک کورس انہوں نے ایک ہمارے ساتھی ہیں انڈیا میں, ان سے کیا ہے پروگرام, سافٹ ویئر پروگرامنگ پہ بیکاز آف اسکائپ. تو مطلب بہت سی چیزیں ہو رہی ہیں جو لوگوں کو بینیفٹ کر رہی ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ ہندوستان سے اس وقت ہزاروں کی تعداد میں لوگ ٹیوشنز دیتے ہیں ویسٹ میں, ان میتھمیٹکس, سائنس, وہ بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی بنگلور میں بیٹھا ہوا ہے اور ان کے بچے جو ہیں یو ایس میں, یورپ میں پڑھے ہیں, اینڈ اٹس مچ چیپر بیکاز اٹس سو اتنے اس کے زیادہ, مطلب یو نو اٹ جنریٹس امپلائمنٹ اور یہ سارا کچھ. اور میں جو پہلی بات کہہ رہا تھا, میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہماری اسٹیٹ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اب لوگوں کے روزگار وابستہ ہیں, یہ لوگوں کا ایک رائٹ ہے. اور ابھی تو کانسٹیٹیوشن میں 18th امینڈمنٹ کے تحت یو نو رائٹ ٹو انفارمیشن از اے کانسٹیٹیوشنل فنڈامنٹل رائٹ, اور دا اسٹیٹ مسٹ پروٹیکٹ اٹ. اینڈ آل دیز ایفرٹس ٹو بلاک فیس بک یا کوئی اور بہانہ کر کے, جی اس میں یہ ہو گیا وہ ہو گیا, تو ان کو بڑا آرام سے کرنا پڑے گا. مثلا آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے پریزیڈنٹ کے خلاف کوئی ویڈیو جاری ہوا تھا, میں نے تو نہیں دیکھا تھا, لیکن اس کے بعد انہوں نے کچھ یوٹیوب کو بین کیا کہ پوری دنیا میں یوٹیوب خراب ہو گئی, کوئی 3 دن اٹ واز ڈاؤن. اور وہ مجھے باہر سے وہ کورسپونڈنٹس کال کر رہے تھے کہ اچھا آپ اس کے بارے میں اپنا ویو دیں, یہ دیں. اب میں نے تو ویڈیو, بٹ آپ پی ٹی اے کو دیکھیں کہ پی ٹی اے میں اتنی عقل نہیں تھی کہ وہ آپ نے پوری ورلڈ اکراس دا گلوب یوٹیوب کو خراب کر دیا, یو نو, ود ملینز اینڈ ملینز آف یوزرز. اینڈ آئی واز امیزڈ کہ یو نو دا وے وی مینج انفارمیشن. Not only that, elance.com ek elance.com ek freelance site hai jahan se aap duniya bhar se aap kaam le sakte hain. Individuals le rahe hain Pakistan se. Pakistan is the number 3 country on elance in the number of projects جو ینگ لوگ یہاں سے وہاں سے لے کے اور کر رہے ہیں. کر رہے. اور واٹ اباؤٹ آر گوگل میپرز؟ ہاں دے آر گوگل, پاکستان کے گوگل میپرز ادر دا بیسٹ ان دا ورلڈ, بیسٹ ان دا ورلڈ, دا بیسٹ. بالکل, یہ تو چھوٹی بات نہیں ہے, یہ چھوٹی بات نہیں. جہاں رانا نے کہا نا کہ الانس ہے, تو اس میں یہاں پہ جو آپ کو معاشرے میں ان امپلائمنٹ کا پرابلم ہے, تو یو نو عام آدمی بھی جا کے ادھر سے کام اور بہت چھوٹی, بہت چھوٹی کمپنی اپ ٹو $250,000 بنا سکتی ہے بائی ٹیکنگ پروجیکٹس آف. اور وہ ہم نے دیکھا ہے, کیسز ہیں ہمارے سامنے کہ جو مہینے میں $250,000 جنریٹ کر رہے ہیں انکم جسٹ بائی سٹنگ اینڈ فارمنگ اے اسمال کمپنی اینڈ ٹیکنگ پروجیکٹس آن لائن. پھر لڑکیاں جن کی بہت سی رسپانسبلٹیز ہیں, ایک بچی ہے لاہور میں, اس کی 4 سال کی بیٹی ہے, شی از اے سنگل پیرنٹ, اس نے گریٹنگ کارڈز بنانے شروع کیے اور آن لائن وہ کرتی ہے, $3,000 مہینہ وہ کماتی ہے, گھر چھوڑ کے نہیں جانا پڑتا اس کو. تو اس طرح کے کام لوگ کر رہے ہیں, بہت سے کام کر رہے ہیں. اور یہ آئی وانٹ ٹو امپریس اپون ایوریبڈی کہ دس از ناٹ اباؤٹ فیس بک, دس از اباؤٹ فریڈم ٹو انفارمیشن وچ از گارنٹیڈ ٹو اس ان دی کانسٹیٹیوشن اینڈ آل انفارمیشن اینڈ آل انفارمیشن. لیکن اگر کوئی چیز انفارمیشن غلط ہے, آپ نہ جائیں ادھر. یہی تو ہے, ایز اے پیرنٹ اگر آپ دیکھیں یہ پرابلم, اگر کوئی چیز ایسی ہے جو مجھے اپنے بچے کو نہیں دکھانا,
तो मैं पेरेंटल कंट्रोल यूज करूंगा, मैं उसको बंद कर दूंगा, ठीक है ना, बट मेरा वो बच्चा है, आई हैव दैट राइट. आप उनसे कंप्यूटर तो नहीं ले लेंगे ना? हाँ, मैं ये तो नहीं कहूंगा ना यार ये पूरा टीवी हटा दो भाई. बिल्कुल. पर ये पेरेंट्स टीवी के ये कंप्यूटर्स के साथ भी कर सकते हैं, ये कंप्यूटर साइज को वो ब्लॉक कर सकते हैं या कंप्यूटर्स पे बहुत सारी चीजें कर सकते हैं, बच्चों के लिए अलग ब्राउजर्स भी हैं, इंडिविजुअल बेसिस पे बहुत सारी चीजें कर सकते हैं. देखिए बात ये हमारी तो रियल लाइफ में पाकिस्तान में इतने खतरात हैं, आपको नहीं पता कि कहाँ पे क्या बॉम्बिंग हो जाएगी, कहाँ पे कौन से राइट्स हो जाएंगे, तो बेचारा इंटरनेट तो इतना मासूम है कि उसमें तो आप ब्लॉक कर सकते हैं. ये तो हमारा प्रॉब्लम है कि हम अनफॉर्चुनेटली इतने साल हम एक मिलिट्री बूट के नीचे रहे कि हमें आदत ही नहीं है सोचने की, बस यू नो ये है, थिंक दैट वे, और ये ख़त्म हो गई बात. लेकिन आप तीनों का बहुत शुक्रिया, अली बालागमवाला, जहान आरा एंड रज़ा रूमी, थैंक यू वेरी मच आपने फॉर जॉइनिंग अस एंड फॉर गिविंग अस सो मच इन्फॉर्मेशन. एंड आई होप कि पीटीए तो सुन रही है, बहुत सारे और लोग भी सुन रहे हैं, और वो जो लोग केसेस धराधप फाइल कर रहे हैं वो भी सोच समझ के काम करें, बिकॉज ये एक फंडामेंटल कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, फ्रीडम टू इंफॉर्मेशन, और इस राइट को हमने हर तह तक इसको प्रोटेक्ट करना है. अगर आपकी कोई राय हो इस प्रोग्राम पे आना चाहते हैं हमें ज़रूर लिखिएगा 24.7@businessplus.tv.